हेलो बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि तआला वबरकातुहू। कैसे हैं आप सभी प्यारे बच्चों? उम्मीद करता हूँ आप लोग खैर आफियत से होंगे। तो प्यारे बच्चों, आज हम लोग न्यू चैप्टर स्टार्ट कर रहा हूँ क्लास 10 उर्दू का चैप्टर नंबर 23 यानी चैप्टर नंबर 23। और चैप्टर का नाम है हमारा आरिफ का मौत। क्या है? आरिफ का मौत पर, आरिफ के मौत पर है चैप्टर का नाम है। और उसका मुसन्निफ है गालिब है। और क्या है? एक मरसिया है। क्या है? मरसिया है ये, समझे? तो साथियों, वीडियो को एंड तक जरूर देखना। वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अपने दोस्त को जरूर शेयर कीजिएगा। चलो हम लोग स्टार्ट करता हूं। सबसे पहले मरसिया कहते कैसे हैं उसके बारे में पढ़ेंगे। मरसिया के बारे में डिटेल के साथ पढ़ने वाले हैं। मरसिया, देखो मरसिया कहते किसे हैं सबसे पहले ये सुनो। मरसिया यानी जिसमें मरने वालों की तारीफ और सनात, यानी यूं कहें उसकी तारीफ हजरत हसन हुसैन की शहादत, जो शहादत पर बयान की जाती है। हजरत हसन हुसैन की शहादत पर जो वाकयात बयान की जाते हैं उसे हम लोग क्या कहेंगे? मरसिया कहते हैं। मरसिया जो है एक अरबी लफ्ज, क्या है? लिखा है मरसिया अरबी लफ्ज रसा से बना है। किसके लफ्ज से बना है मरसिया? अरबी लफ्ज से बना है। और जिसके माने है रोने और मातम करने। यानी रसा जो है इसकी मानी क्या है? रोने और मातम करने के हैं। मरसिया उर्दू शायरी की एक मकबूल सनफ है। जिस नज़म में किसी मरने वाले की औसाफ बयान की जाए और उसकी मौत पर रंज गम का इजहार की जाए, शायरी के इस्तिलाह में मरसिया कहना। यानी जिसमें किसी के मरने वालों की औसाफ औसाफ बयान किया, यानी जिसमें किसी मरने वाले की बयान की जाए और उसमें रंज गम का इजहार हो, उसे हम लोग क्या कहेंगे? मरसिया कहेंगे। उर्दू शायरी में यह सिर्फ हजरत इमाम हुसैन और सौदा करबला की शहादत वाकयात बयान करने और रंज गम के इजहार के लिए मखसूस होकर रह गई। यानी ये जो है हजरत हसन हुसैन की शहादत के वाकयात को बयान करते हुए ये मखसूस हो गए। उनके अलावा बाकी लोगों की मौत पर अगर रंज गम का इजहार की सूरत में किया जाता है उसे शख्सिया मरसिया, यानी किसी अन्य लोगों पर जब हम लोग मरसिया कहते हैं आम लोगों पर, तो उसे कहते हैं शख्सी मरसिया। जिसमें हसन हुसैन के बारे में कहा जाता है तो उसको मरसिया भी कह सकते हैं या करबलाई मरसिया कहा जाता है। क्योंकि मरसिया की दो किस्में होते हैं, ये समझ आ देता हूं। दो किस्में होते हैं, एक करबलाई मरसिया, एक शख्सी मरसिया। और करबलाई मरसिया है जो हजरत हसन हुसैन की शहादत पर बयान की जाती है और रंज गम का इजहार किया जाता है। लेकिन जो शख्सी मरसिया है उसमें जो है क्या होता है कि आम लोगों का, समझे, आम लोगों का रंज गम का इजहार किया जाता है, उसे हम लोग सरसिया मरसिया। मारने वाले की खूबी का जिक्र करके इस पर अफसोस का इजहार करना मरसिया का बुनियादी वस्फ है। देखो इसमें कुछ अज्जाए तरकीबी है, जैसे चेहरा, रुखसत, आमद, सरापा, रजज, जंग, शहादत, बैन उर्दू मरसिया के अज्जाए तरकीबी। ये सभी क्या है? उर्दू के क्या है? अज्जाई तरकीबी है। ये पूछे जाते हैं एग्जाम में। अब मरसिया समझ गए। अब गालिब के ऊपर, गालिब को पढ़ते हैं। गालिब के बारे में आप लोग इससे पहले भी पढ़ चुके हैं कई बार, आज फिर पढ़ने वाले हैं। देखो पूरा नाम क्या था? असदुल्ला खां, और मिर्जा नौसा लकब था। यानी उसका गालिब का जो लकब था वो क्या था? मिर्जा नौसा लकब था। नजमुद्दौला दबीरुल मुल्क जंग शाही खताब था। यानी नजमुद्दौला दबीरुल मुल्क जंग शाही उसका क्या था? खताब था। और खताब किसके तरफ से दिया जाता है? हुक्मरान के तरफ से दी जाती है। शायरी में पहले असद तखल्लुस किया करते थे
یعنی وہ اپنا جو تخلص ہے وہ پہلے اسد کیا کرتے تھے، سمجھے، بعد میں تخلص غالب رکھا. یعنی ایگزام میں پوچھ دے کہ غالب پہلے کیا تخلص رکھا کرتے تھے، لکھنا ہے اسد. بعد میں بعد میں کیا کیا تو انہوں نے غالب تخلص رکھا. 1797 عیسوی میں پیدا ہوئے. یہاں 1797 بولا ہے، یعنی اس کی فل پیدائش بولوں تو 27 دسمبر 1797 عیسوی کو پیدا ہوئے ہیں. ان کے والد عبداللہ بیگ خاں تھے. کون تھے اس کے والد کا نام؟ وہ عبداللہ بیگ خاں تھے. غالب کے آبا و اجداد ایران سے آئے تھے. یعنی غالب کا جو خاندان تھا، آبا و اجداد، وہ کہاں سے آئے تھے؟ وہ ایران سے آئے تھے. عبداللہ بیگ خاں آصف الدولہ کے عہد میں لکھنؤ آئے اور وہاں سے حیدرآباد گئے، اور حیدرآباد میں 1802 عیسوی میں ایک لڑائی میں مارے گئے. عبداللہ بیگ خاں جو تھا، عبداللہ بیگ خاں آصف الدولہ کے عہد میں وہ لکھنؤ آئے اور وہاں سے پھر گئے کہاں؟ حیدرآباد گئے. اور حیدرآباد میں 1802 عیسوی میں کیا ہوا؟ ایک لڑائی میں مارے گئے. اس وقت غالب کی عمر کیا تھا؟ 5 سال کی تھی. یعنی غالب کے جو والد تھے، غالب کا والد جو تھے 1802 عیسوی میں شہید ہو گئے، اور اس وقت ماتر کیا تھا؟ اس کا عمر 5 سال تھے. غالب اپنے چچا نصر اللہ خاں کی سرپرستی میں پرورش پانے لگے. یعنی اس کا پرورش جو کی ہے اس کا چچا تھا کون؟ نصر اللہ بیگ. انہوں نے اس کا پرورش کی. پھر بعد میں چچا کی بھی موت ہو گئی. موت کے بعد کیا ہوا؟ انہوں نے رامپور کا رخ کیا اور وہاں بھی چین نصیب نہ ہوا، وہاں بھی اس کو چین سکون نہیں ملا. واپس دلی چلے گئے، جہاں انہوں نے 1869 عیسوی میں وفات. غالب کی شاعری کے تعلق ڈاکٹر اعجاز حسن لکھتے ہیں. یعنی غالب کی شاعری جو ہے اس کے تعلق سے ڈاکٹر اعجاز کیا لکھتے ہیں؟ بڑے مضمون نہایت اختصار کے ساتھ شعر میں نظم کر دیتے تھے. ان کے کلام کی معنویت اور بلندی عام سطح سے بے حد بلندی ہے. غالب کی شی ہمو اور غزل مشکل ہی سے کسی دیوان میں نظر آ سکتی ہے. غالب درد غم کی داستان نہایت مؤثر اور مختصر الفاظ میں بیان کرتے ہیں. انہوں نے اپنی فلسفیانہ کاوش اور جدت طرازی سے اردو ادب کی رفعت بخشی ہے. خیال کی پاکیزگی، اسلوب کی ندرت اور زبان کی شیرینی غالب کے کلام خاص وصف ہے. غالب کے کلام کا کیا ہے؟ سب خاص وصف ہے اور صاف. پیش نظر مرزا غالب نے اپنے ایک قریبی عزیز عارف کے موت پر، یعنی جو ہمارا ابھی مرثیہ پڑھنے والے ہیں، وہ اپنے ایک قریبی دوست تھا اس کے اوپر لکھا تھا، سمجھے، قریب عزیز تھا اس کے اوپر لکھا. پڑھتا ہوں عارف کی موت پر. یہ ہے، میں پورا بانی کے ساتھ یہاں لکھ کے دیا ہوں آپ لوگ کو، سمجھ گئے. یہ ہے عارف کی موت چیپٹر. لازم تھا کہ دیکھو میرا رشتہ کوئی دن اور تھا، لازم تھا کہ دیکھو میرا رشتہ کوئی دن اور تھا، گئے کیوں اب رہوں تنہا کوئی دن اور. یعنی غالب جو کہتا ہے کہ تم سے پہلے مجھے اس دنیا سے جانا تھا، سمجھ گئے، اور تمہیں میرا انتظار کرنا چاہیے. تم کہہ رہا ہے کہ تم اکیلے ہی اس دنیا سے کیوں چلے گئے؟ اب کچھ دن قبر کی تنہائی میں اکیلے رہو. یہ کس کو کہہ رہا ہے؟ اپنے قریبی کو کہہ رہا ہے غالب. مٹ جائے گا سر گر تیرا پتھر نہ گھسے گا، ہوں در پہ تیرے ناسیا فرسا کوئی دن اور. یعنی عارف کے قبر یا تقدیر سے مخاطب ہو کر کہتا ہے کہ تیرے دروازے پر سر رگڑتے یعنی ماتم کرتے کرتے میرا سر تو مٹ جائے گا، لیکن تیرا پتھر دل نہیں پگھلے. یعنی میں کتنوں بھی رو لوں اب کچھ نہیں ہونے والا. میرا یہ تو
سر گرا کر میرا کیا ہو جائے گا، کتنا بھی ماتم کر لوں لیکن اب تیرا پتھر دل نہیں پگھلے گا، پھر بھی میں کچھ دن اور تیرے در پر سجدہ ریز رہوں گا۔ آئے ہو کل اور آج ہی کہتے ہو کہ جاؤں، مانا کہ ہمیشہ نہیں اچھا کوئی دن اور۔ یعنی عارف، یہ عارف کہہ رہا ہے، اے عارف تمہاری عمر ہی کیا تھی، تم تو ابھی دنیا میں آئے تھے اور اتنی جلدی جانے کی بات کرنے لگے۔ یہ بات درست ہے کہ اس دنیا میں کوئی بھی اس دنیا کے ہمیشہ کے لیے نہیں رہنے آیا، لیکن موت اتنی جلدی بھی کیا تھی، کچھ دن مزید رک جاتے، یعنی کچھ دن اور مزید رک جاتے۔ جاتے ہوئے کہتے ہو قیامت کو ملیں گے، کیا خوب قیامت کا ہے وہی گویا کوئی دن اور۔ یعنی مرتے وقت تم نے مجھ سے کہا تھا کہ اب ہماری ملاقات قیامت کے دن ہوگی۔ یہ کتنی عجیب بات ہے، تمہاری موت کا یہ صدمہ میرے لیے کسی قیامت سے کم نہیں۔ جب آج ہی مجھ پر قیامت آ چکے ہیں تو کیا قیامت کا کوئی اور دن بھی ہوتا۔ ہاں اے فلک پیر جواں تھا ابھی عارف، کیا تیرا بگڑتا جو نہ مرتا کوئی دن اور۔ غالب آسمان قسمت کو مخاطب کر کے سکوہ کرتے ہوئے کہتے ہیں، اے بوڑھے آسماں، عارف تو ابھی بالکل جوان تھا، اگر وہ کچھ دن اور زندہ رہتا تو تیرا کون سا نقصان ہو جاتا، تو نے ایک جوان کی جان لے کر بہت ظلم کیا ہے۔ تم ماہ شب چار دہم تھے میرے گھر کے، پھر کیوں نہ رہا گھر وہ نقشہ کوئی دن اور۔ اے عارف تم میرے گھر کے لیے 14ویں کے چاند کی طرح تھے، تمہارے دم سے گھر میں رونق تھا، افسوس کہ تمہارے جانے سے میرا گھر کا وہ خوبصورت نقشہ اور چہل پہل کچھ دن اور بھی قائم نہ رہ سکے۔ یعنی کہہ رہا کہ تمہارے وجہ سے یہ گھر کیا تھا، رونق تھا، اب تم چلے گئے، یہ خوبصورت نقشہ چہل پہل کچھ دن اور بھی قائم نہ رہ سکی۔ تم کون سے تھے ایسے کھڑے داد و ستد کے کرتا ملک الموت تقاضا کوئی دن اور۔ تم دنیا کے لین دین کون سے ایسے پابند تھے کہ موت کے فرشتے نے فوراً تمہاری جان لے لی۔ تم موت کے فرشتوں سے کچھ دن کی مہلت بھی مانگ سکتے تھے تاکہ وہ کچھ دن تقاضا کرتے رہتے اور تم ہمارے پاس رہتے۔ مجھ سے نہیں نفرت سہی نیر سے لڑائی، یعنی نیر کیا تھا، اس کے دوست کا لڑکا تھا، بچوں کا بھی دیکھا نہ تماشا کوئی دن اور۔ نیر عارف کا بیٹا تھا، سمجھے، نیر جو تھے عارف کے بیٹے کا نام تھا، سمجھ گئے۔ اور غالب کہتے کہ چلو مان لیا کہ تمہیں مجھ سے اور بچوں سے کچھ ناراضگی یا نفرت تھی، لیکن کم از کم ان معصوم بچوں کی خاطر کچھ دن اور رک جاتے، ان کے بچپن کا تماشا اور ان کو کھیلتے کودتے کچھ دن اور دیکھ لیتے۔ یعنی اس کا جو چھوٹا سا بچہ تھا نیر، اس کو اور کچھ دن کھیلتے وغیرہ دیکھ لیتے۔ گزری نہ بہر حالے یہ مدت خوش و ناخوش، کرنا تھا زوا مرگ گزار رہا کوئی دن اور۔ اے زوانی مرنے والے انسان کی زندگی دن جیسے بھی ہوں، اچھے یا برے، گزر ہی جاتے ہیں۔ دنیا میں کسی کو مکمل سکھ نہیں ملتا، اس لیے تمہیں بھی کچھ دن اور صبر کرے کہ یہ زندگی گزار لینی چاہیے۔ ناداں ہو جو کہتے ہو کہ کیوں جیتے ہو غالب، قسمت میں ہے مرنے کی تمنا کوئی دن اور۔ یعنی وہ لوگ بالکل نادان ہیں جو مجھ سے پوچھتے ہیں کہ اب تم کیوں زندہ ہو، انہیں نہیں معلوم کہ موت انسان کے بس میں نہیں۔ میری قسمت میں ابھی کچھ دن مزید زندہ
رہ کر تڑپنا اور موت کی آرزو کرنا لکھا ہے۔ یہ تھا اس کا مرثیہ۔ اب یہاں آپ کچھ ڈیٹیل ہے، دیکھو مرثیہ کے بارے میں پڑھے ہم لوگ ابھی۔ اس نظم کو کہتے ہیں جس میں کسی موت پر رنج و غم کا اظہار کیا جائے، جیسے اسے اوصاف کو بیان کیا جائے، اسے کیا کہتے ہیں؟ مرثیہ کہتے ہیں۔ اب مرثیہ کی اقسام بھی بولا، ایک ہوتا ہے شخصی مرثیہ، ایک ہوتا ہے کربلائی مرثیہ۔ شخصی مرثیہ نے وہ نظم جو کسی بھی عزیز دوست یا مشہور شخصیت کی وفات پر کہی جائے، اسے ہم لوگ شخصی مرثیہ کہتے ہیں۔ اور جو کربلائی مرثیہ ہوتا ہے وہ نظم جو حضرت امام حسین اور دیگر شہداء کربلا کی مصائب اور شہادت کے ذکر پر مبنی ہو، یعنی جس میں کربلا میں شہید ہوئے تھے، جیسے حضرت حسین ہوا اور دیگر لوگ ہوئے، اس کے بارے میں کیا ہو بیان کیا جائے، تو اسے ہم لوگ کربلائی مرثیہ۔ آگے بڑھتا ہوں۔ مختصر سوالات ہے، مختصر ترین چھوٹا سوال ہے۔ پہلا سوال کہ غزل کی حیت میں غالب کی اس نظم کو آپ کیا کہیں گے؟ تو غالب کی اس نظم کو اپنے قریب جو ہے دوست عزیز کی موت پر لکھا ہے، تو اس لیے کہا کہ اس نظم کو شخصی مرثیہ کہیں گے، کیونکہ یہ غالب نے اپنے قریبی عزیز کے موت پر لکھی ہوئی ہے۔ سمجھ گئے؟ دوسرا سوال کہ غالب کے پرورش کس کی زیر سایہ ہو؟ تو اس کی چچا نصر اللہ خان بیگ کے زیر سایہ ہوا۔ تیسرا سوال ہے کہ غالب کا پورا نام لکھیے، تو اس کا پورا نام تھا اسد اللہ خان۔ چوتھا ہے غالب کے والد کا نام، تو مرزا عبداللہ بیگ تھا یا عبداللہ بیگ خان تھا۔ مرزا غالب کی وفات کب اور کہاں ہوئی؟ تو اس کی وفات 1869 عیسوی دہلی میں ہوئی تھی۔ اب مختصر کچھ اس سے بڑا ہے۔ پہلا سوال ہے کہ صنف شاعری کے مختصر تعریف کیجیے۔ صنف شاعری کی یعنی شاعری میں جذبات، خیالات اور احساس کو ایک مخصوص انداز میں جو الفاظ کے ذریعے بیان کیا جاتا ہے اور اس میں وزن، قافیہ اور ردہم کا خاص خیال رکھا جاتا ہے، اسے ہم لوگ صنف شاعری کہتے ہیں۔ اب دوسرا سوال یہاں پوچھا گیا کہ سر شخصی مرثیہ، وہی میں آگے بتایا، جس میں کسی خاص عزیز دوست، سمجھ گئے، وہی لکھا ہے وہ نظم جو جس میں کسی خاص شخص کی موت پر رنج و غم کا اظہار کیا جائے، اس اوصاف کی بیان کی جائے، اسے ہم لوگ شخصی مرثیہ کہتے ہیں۔ غالب کی بچپن پر 5 جملے لکھے، یہ تیسرا سوال ہے آپ کا۔ غالب کا اصل نام غالب اسد اللہ خان، پیدا ہوئے 27 دسمبر 1797، والد کا نام مرزا عبداللہ بیگ۔ 5 سال کی عمر میں غالب کے والد کا انتقال ہو گیا، ان کی پرورش کی تھی چچا نصر اللہ خان، پھر اس کے چچا نصر اللہ خان کا انتقال ہو گیا، تو پھر کیا ہوا، اس کی والدہ نے اس کا پرورش کی۔ طویل سوالات ہے، برابر سوال ہے کچھ۔ صنف مرثیہ میں اپنی تفصیلی واقعیت کا اظہار کیے۔ مرثیہ اردو شاعری کے اہم صنف ہے جو مرنے والے کے اوصاف اور اس کی موت پر رنج و غم کا اظہار کرنے کے لیے لکھی جاتی۔ مرثیہ عربی لفظ کہاں سے؟ رسا سے ماخوذ ہے، جس کی معنی کیا ہے؟ ماتم، رونا دھونا، یہ سب ہے۔ اردو ادب میں مرثیہ لکھنا کا بنیادی مقصد شہدائے کربلا کے عظیم قربانیوں کو یاد کرنا اور ان کے اوصاف و کردار کی تعریف کرنا ہوتا ہے۔ مرثیہ کے کچھ اہم اجزاء ترکیبی ہے، جیسے چہرہ میں کیا ہے؟ مرنے والے کا ذکر اور اس کی خصوصیت بیان کی جاتی ہے۔ دوسرا ہے رخصت، جو ہے مرنے والے کے آخری لمحات اور اس کے ساتھ ہونے والی جدائی کو بیان کرتے ہیں۔ آمد، مرنے والے کی میدان میں آنے یا کسی اہم موقع پر اس کی موجودگی بیان کی جاتی ہے۔ سراپا، مرنے والے کی جسمانی خد و خال اور اس کی ظاہری شخصیت کا ذکر ہوتا ہے۔ رزز، مرنے والے کی بہادری، شجاعت اور عظمت کا، یعنی اس میں بہادری کے بارے میں۔ جنگ، شہید ہونے والے کی جنگ اور مقابلے کی تفصیلات بیان کی جاتی۔ شہادت، اس کا کلائمیکس یا وہ لمحہ جب مرنے والے اپنی جان کو قربان کر دیتا ہے۔ بین، مرنے والے پر رونے اور ماتم کرنے کا بیان۔ شخصی مرثیہ وہ مرثیہ جس کے معنی کسی مخصوص شخص کی موت پر دکھ کا غم اظہار کیا جائے۔ شخصی مرثیہ میں شہید کے علاوہ کسی اور کی موت کا ذکر ہوتا ہے، جیسے مرزا غالب اپنے عزیز عارف کی موت پر لکھا ہو۔ ویسے بہت سارا ہے، دیکھ کیا ہے، غالب کے حالات پر روشنی ڈالیں، تو ایسے کوশ্چن ایگزام میں پوچھے جاتے ہیں۔ آپ غالب کے بارے میں بول دیا اور کسی بول دیا، ندى فاضلی کے بارے میں بول دیا، علی سردار جعفری کے بارے میں بول دیا، کسی کے بارے میں پوچھ سکتا ہے۔
आप यहाँ लिख सकते हो मिर्जा गालिब की असल नाम असदुल्ला तखल्लुस गालिब, पैदाइश 27 दिसंबर 1797 ईस्वी, और कहाँ हुआ था? आगरा में पैदा हुआ। आपकी बुक में ये डिटेल नहीं दिया है इस चैप्टर में, लेकिन आगे पढ़े हो हम लोग। कब हुआ था? 27 दिसंबर 1797 ईस्वी, आगरा में पैदा हुआ था। उसका आबा अजदाद कहाँ से आए थे? ईरान से हिंदुस्तान आए थे, और उनका खानदान मुगल दरबार से वाबिस्ता था। गालिब के वालिद का नाम क्या था? मिर्जा अब्दुल्ला बैग था, या अब्दुल्ला बैग खां, और वो हैदराबाद के एक जंग में शहीद हो गए थे। उस समय गालिब की उम्र क्या था? 5 साल था। इसके बाद उसकी परवरिश उसके चचा नसरुल्लाह बैग। बहुत सारा है, ये आप लोग को खुद से लिखना है, इतना पढ़ने का नहीं। नेक्स्ट है गालिब के शायरी पर 10 जुमला लिखिए, आराम से लिख सकते हो। एक फिलिस्फियाना इश्क और इंसानी तजुर्मात को नहायत गहराई से बयान करता है। उन्होंने उर्दू गजल को नई जहतें दी और शायरी में जद्दत का अंसर मुतारफ किया। ये है, उस पर आप लोग 10 जुमले लिख सकते हो यहाँ। अब कुछ वाहिद से जामा है, ये काफी इंपॉर्टेंट है। चौथा क्वेश्चन VBI लिख लो। दिन का जमा क्या होता है? दिनों होता है। और फलक का अफलाक होता है, बारिश का बारिश से होता है। आगे क्या है? शहीद का सोहदा होता है, रात का रातें होता है। ये सब क्या है? वाहिद का जमा है, यानी सिंगुलर से प्लूरल, एक वचन से बहुवचन। ये था आपका पुल सब्जेक्टिव क्वेश्चन, अब तक हो गया कंप्लीट। अब हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं कुछ। आगे बढ़ता हूं। मरसिया जो है किस जुबान का लफ्ज है? ऑप्शन है फारसी, अरबी, तुर्की और उर्दू। तो मरसिया जो हम लोग पढ़े थे, अभी पढ़े, तो वो अरबी लफ्ज है, और ये रसा, मरसिया के अरबी लफ्ज रसा से बना हुआ है, जिसका माना होता है रोना धोना। मरसिया किस लफ्ज से बना है? ऑप्शन है रसा, मरासी, वारिस, औराक। तो किससे? रसा से। रसा की लुग़वी माने क्या है? तीसरा है ये हमको, तारीफ करना, रोने और मातम करना, बहादुरी के कारनामे बयान करना, कसीदा कहना। तो रोने और मातम करना। कसीदा की बात बोले तो इसमें किसी बादशाह की तारीफ और सना बयान की जाती है। चौथा MCQ है, उर्दू शायरी में मरसिया की कौन सी सनफ सबसे ज्यादा मकबूल है? शख्सी मरसिया, करबलाई मरसिया, फर्जी मरसिया, अखलाकी मरसिया। कौन सा है? 4 का वो है करबलाई मरसिया, सबसे ज्यादा मशहूर है। 5वें में उर्दू शायरी में मरसिया किस शहादत की वाक़ियात बयान करने के लिए मखसूस हो गया? हजरत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत इमाम हुसैन और शोहदाए करबला, हजरत अली रदी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत हमजा। किसका? तो वो है हजरत इमाम हुसैन की वाक़ियात बयान के लिए मखसूस हो गया। राइट आंसर भी हो जाएगा। छठा है, जब किसी आम इंसान या अजीज के मौत पर रंज गम का इजहार किया जाए तो उसे क्या कहते हैं? शख्सी मरसिया, मुसद्दस, कसीदा, सहर और अश्तुर। तो उसे कहते हैं शख्सी मरसिया। किसी अजीज हो, किसी अच्छे इंसान की हो, तो उसमें शख्सी मरसिया। मुसद्दस बोलते हैं जिस नज़म में हर 6 मिसरा हो, उसे हम लोग मुसद्दस में। कसीदा अभी बताया, बादशाह के बारे में बताया। 7वां है, मरने वाले की खूबियों का जिक्र करके इस पर अफसोस का इजहार करना क्या कहलाता है? मद्दा, हुजू, मरसिया, तरजीबंद। क्या होगा? तो उसे क्या कहते हैं? मरसिया कहते हैं। राइट आंसर सी। उर्दू शायरी के अज्जाए तरकीबी में दर्ज जेल में से कौन सा जुजू शामिल है? चेहरा, सपारा, रजत, मतला, मक्ता, नस, तस्बीह, अश्कारा, तखल्लुस, रद्द, काफिया, बहरे वज़न। तो वो चेहरा, सरापा, रजत, अज्जाए तरकीबी आप लोग पढ़े होंगे, कई सारे होते हैं। अब मतला मक्ता जानते होंगे आप लोग। मतला किसे कहते हैं? गजल के या नज्म के पहले शेर को मतला कहते हैं, गजल के आखिरी शेर को मक्ता कहते हैं। मिर्जा गालिब का पूरा नाम? मिर्जा नौसा, असदुल्ला, अब्दुल्ला बैग खान, नसरुल्लाह बैग। क्या था? असदुल्ला खान। राइट आंसर बी हो जाएगा। मिर्जा गालिब का लकब क्या था? दबीरुल मुल्क, मिर्जा नौसा, नज़मुद्दौला, निज़ामुल मुल्क। क्या था? तो वो था मिर्जा नौसा, उसका लकब था। मिर्जा गालिब को कौन सा शाही खिताब मिला? नज़मुद्दौला, दबीरुल मुल्क, जंग, शम्सुल उलमा, खान बहादुर, मुल्क शोरा। तो उसको मिला था नज़मुद्दौला, दबीरुल मुल्क, जंग। राइट आंसर ए हो जाएगा। 12वां है, मिर्जा गालिब शायरी में पहले तखल्लुस किया करते थे? गालिब, असद, नौसा,
तफ्ता, तो वो पहले असद करते थे, फिर बाद में गालिब करने लगे। 13 है मिर्जा गालिब की किस सन ईस्वी में पैदा हुए? 1797, 1802, 1850, 1869 ईस्वी। तो 1797 ईस्वी में उसकी पैदाइश हुआ था और उसकी वफात जो है 1869 ईस्वी में हुआ था। समझ गए, गालिब की वफात 1869। 14 है मिर्जा गालिब के वालिद का क्या नाम था? नसरुल्लाह, अब्दुल्ला बैग खां, इलाही बख्श खां, नवाब जियाउद्दीन। तो अब्दुल्ला बैग खां उसके वालिद का नाम था। 15 है मिर्जा गालिब के आबाद कहाँ से आए थे? अरब, ईरान, तुर्की, समरकंद। तो उसका वालिद आए थे ईरान से आए थे। राइट आंसर बी हो जाएगा। 16वां एमसीक्यू है मिर्जा गालिब ने वालिद अब्दुल्ला बैग खां असफुद्दौला के अहद में कहाँ आए थे? दिल्ली, लखनऊ, हैदराबाद, रामपुर। तो कहाँ आए थे? 16 का लखनऊ होगा। राइट आंसर बी। 17 है मिर्जा गालिब के वालिद हैदराबाद में एक लड़ाई में कब मारे गए थे? 1797, 1802, 1869, 1857। तो उसके वालिद जो थे एक हैदराबाद के जंग में मारे गए थे 1802 ईस्वी में। राइट आंसर बी हो जाएगा। आगे बढ़ता हूं। 18वां है वालिद की वफात के बाद मिर्जा गालिब की उम्र कितनी थी? 3, 5, 7 साल, 10 साल। तो 5 साल मात्र थी। राइट आंसर बी। 19वां है वालिद की वफात के बाद गालिब की परवरिश किसने की? चाचा नसरुल्लाह खान ने, नवाब रामपुर ने, आसिफुद्दौला ने, उनके मामू ने। तो उसके चचा ने की थी परवरिश। राइट आंसर ए। इस है चचा की मौत पर गालिब ने किस रियासत का रुख किया? लखनऊ, हैदराबाद, रामपुर, भोपाल। तो वो रामपुर किया था। राइट आंसर सी। मिर्जा गालिब ने दिल्ली में किस सन ईस्वी में वफात? 1797, 1802, 1897, 1869। तो उसकी वफात 1869 ईस्वी में दिल्ली में हुई थी और वहीं उसको दफनाया गया। 22वां एमसीक्यू गालिब की शायरी की तख्लीक ने से किसने कहा कि वह बड़े बड़े मजमून इख्तिसार से नज़म कर देते हैं? डॉक्टर एजाज हुसैन, मौलाना हाली, मोहम्मद हुसैन आजाद, शिबली नौमानी। तो वो था डॉक्टर एजाज हुसैन ने कहा था, हम लोग बुक में पढ़े थे। राइट आंसर ए हो जाएगा। 23वां एमसीक्यू मिर्जा गालिब ने जो मरसिया लिखा है वह किसकी मौत पर है? अपने वालिद की मौत पर, अपने करीबी अजीज आरिफ की मौत पर, अपने दोस्त नवाब तफ्ता की मौत पर, अपने बेटे की मौत पर। तो वो अपने करीबी आरिफ की मौत पर कहा था। राइट आंसर बी हो जाएगा। 24 है नासिया फरसा के क्या माने? सर झुकाना, सजदा करना, पत्थर तोड़ना, रास्ता दिखाना, मातम करना। तो क्या है 24 का? तो वो है सर झुकाना या सजदा करना। राइट आंसर ए हो जाएगा। नैयर किसका नाम था? गालिब के भाई का, आरिफ के बेटे का, अली गालिब के दोस्त का, मुलाजिम का। तो वो था आरिफ के बेटे का नाम था नैयर। राइट आंसर बी हो जाएगा। 26वां एमसीक्यू मिर्जा गालिब के मजार कहाँ है? आगरा, दिल्ली, लखनऊ, हैदराबाद। तो वो कहाँ है? दिल्ली में है। राइट आंसर बी हो जाएगा। 27वां मरसिया के बुनियादी अज्जाए में से बीन से क्या मुराद है? यानी उसके अज्जाए तरकीब है, सब किसी का अलग अलग मुराद था। रोना, पीटना और आह व फगा करना, जंग की हालात, तारीफ करना, रुखसत होना। तो क्या था? रोना और पीटना और आह व फगा करना। 28वां मरसिया किसकी सनफ है? गजल, नात, गीत, नजम। तो किसकी सनफ है? तो वह नजम का ही सनफ है। राइट आंसर डी हो जाएगा। तो कुल था एमसीक्यू 28, ये आपका कंप्लीट हो गया। अब सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव हर एक चीज आपका, यानी 23वां चैप्टर आपका कंप्लीट हो गया। अब फिर हम लोग जब भी लेक्चर होगा वो नेक्स्ट 24वां चैप्टर स्टार्ट करने वाला हूं। बाकी यहाँ आपको सभी का दुरुस्त जवाब मिल जाएगा, यहाँ सब किसी का दुरुस्त जवाब मिल जाएगा। समझ गए? समझ गए। चलो आज तक के लिए तक रखता हूं। फिर तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और अपने दोस्त को शेयर जरूर कीजिएगा। आज तक के लिए तक रखता हूं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट लेक्चर में। आज तक के लिए तक खुदा हाफिज।